अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। रोज़ नई और दिलचस्प कहानियों के लिए आप मेरे चैनल MS उर्दू स्टोरीज़ को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। परी अपनी सहेली बिजली और बानो के लिए चाय बनाकर लाई और इनके पास बैठ गई। बिजली और बानो कोई जिन की बातें कर रही थी। परी ने पूछा, क्या बातें कर रही हो, मुझे भी बताओ। बिजली बोली, अरे परी क्या बताऊं, पागल हमारे पड़ोस की खाला बता रही थी कि ये जो जिन लोग होते हैं ना, सच्ची मोहब्बत करते हैं और कब्र तक साथ निभाते हैं। परी बोली, ना कर बिजली, क्या ऐसा सच में होता है? बिजली, हाँ पागल, इस बानो से पूछ लो चाहे। बानो बोली, हाँ परी ये सच कह रही है, जिन लोग सच्ची मोहब्बत करते हैं सच में मौत तक साथ निभाते हैं। काश हमें कोई जिन मिल जाए, इससे शादी कर ले। बिजली बोली, सच कह रही है, इंसान तो सच्ची मोहब्बत करते नहीं है, ये इंसान तो सिर्फ वक्त गुजारी करते हैं, जिन कम से कम सच्ची मोहब्बत तो करता है ना। बानो, हाँ बाजी तुम ठीक कहती हो। बिजली, पर हमारे नसीबों में जिन्नों से शादी कहाँ लिखी है। खैर चाय पीते हैं। परी इनकी बातों में गुमसुम सी हो गई और जिन के ख्यालात में खो गई। बिजली ने परी के सर में हल्के से थप्पड़ मारा और परी, बाजी कहाँ गुम हो गई हो? परी बोली, कहीं नहीं, तुम चाय पियो ना। हाँ हाँ पीते हैं। परी ने बिजली से पूछा, बिजली बात सुनो, ये जिन लोग खूबसूरत भी होते हैं? बिजली बोली, अरे ये तो हर शक्ल इख्तियार कर लेते हैं, इंसान तो इनके सामने कुछ भी नहीं है। बानो बोली, चलो बिजली चलते हैं, अब शाम होने को है। बिजली बोली, चलते हैं। अच्छा परी, अपना ख्याल रखना, हमको अब इजाजत दो। परी ने दोनों को इजाजत दी। बानो और बिजली अपने घर की तरफ रवाना हो गई। परी अब सोच में पड़ गई कि बिजली और बानो की बातें तो सच हैं, जिनसे मोहब्बत ये तो बहुत कमाल हो जाएगा, जिंदगी भर का साथ भी और सच्ची मोहब्बत भी मिल जाएगी। लेकिन ये जिन मिलेगा कहाँ, कैसे इसको हासिल करूंगी, किससे बात करूं इस बारे में? बिजली और बानो से तो बात कर नहीं सकती, मुझे पागल बोलेंगी और मेरा मजाक भी उड़ाएंगे। करती हूँ कुछ ना कुछ। हाय जिन से मोहब्बत, कहाँ है मेरा जिन? परी को अम्मी ने आवाज दी, आज वो शहजादी कहाँ खोई हुई हो, शाम का वक्त है, सब्जी बनाओ जल्दी। परी सब्जी बनाने में मसरूफ हो गई और साथ साथ सोचने लगी क्या किया जाए। किसी इल्म वाले के पास जाना पड़ेगा, वही रास्ता बताएगा इस जिन को कैसे हासिल किया जाए। कल जाती हूँ किसी आलम के पास, फिर लगाती हूँ सारा हिसाब किताब। अगली सुबह परी ने जल्दी नाश्ता बनाया, घर वालों को नाश्ता करवाया और खुद भी किया और अम्मी को बोला, मैं बिजली के घर जा रही हूँ, इससे मुझसे काम है, दोपहर तक आ जाऊंगी। अम्मी ने परी को जाने की इजाजत दे दी। परी ने मालूम करवाया कि साथ वाले गांव में एक आलम रहता है, तो परी वक्त से ही दूसरे गांव की तरफ चल पड़ी। आखिरकार परी इस गांव पहुंच गई और इस आलम से मिली। आलम को सारा माजरा बताया कि मैं किसी जिन से सच्ची मोहब्बत करना चाहती हूँ और इसी से शादी भी करना चाहती हूँ। आलम ने जब सुना तो इसके रोंगटे खड़े हो गए, ये बेवकूफ लड़की क्या बात कर रही है। आलम बोला, है लड़की, अकल घर छोड़कर आई हो क्या? पागल हो तुम जो बेवकूफों वाली बातें कर रही हो, ये काम नहीं हो सकता है। इंसान हो, इंसान बनो, जिन्नात के मामलात से दूर रहो, जान भी जा सकती है। परी बोली, आलम बाबा मुझे बस इसका तरीका बताओ, मैं कुछ भी कर सकती हूँ, मुझे अपनी जान की कोई परवाह नहीं है, मुझे बस जिन चाहिए, हर हाल में चाहिए। बाबा जी मदद करो मेरी। और परी रोने लग गई तो फिर बाबा भी वहां पिघल गया। बाबा जी बोला, लड़की काम मुश्किल है, जान भी जा सकती है, लेकिन अगर तुम कामयाब हो गई तो तुम जिन से मिल सकती हो, मोहब्बत भी कर सकती हो और शादी भी कर सकती हो। बाबा जी ने कहा, परी बेटा, तुम्हें रात को 12 बजे के बाद 50 दिन तक कब्रिस्तान जाना होगा, वो भी हर रात जाना होगा। परी एक दफा तो घबरा गई, बहुत सोचा ये कैसा काम है, अब बहुत मुश्किल है, ये तो तौबा है, अब तो करना पड़ेगा। सच्ची मोहब्बत की तलाश में जो निकल पड़ी हूँ, वो भी जिन से। हाय बाबा जी, मुझे अकेले जाना होगा हर रात कब्रिस्तान? बाबा जी ने कहा, हाँ बिल्कुल, तुम्हें हर रात को अकेले ही जाना होगा और वहां जाकर एक गोल दायरा बनाना है, इसके अंदर बैठकर कलमात पढ़नी है। ये 50 दिन तक तुम अगर ऐसा करती हो तो जो चाहती हो वो मिल जाएगा। और एक मेरी बात याद रखना, कलमात पढ़ते हुए जिन्नात तुम्हें डराएंगे, बहुत ज्यादा तंग करेंगे, ताकि तुम दायरे से बाहर निकल आओ, और अगर तुम दायरे से बाहर निकल तो वो तुम्हें वही कत्ल कर देंगे, बुरी मौत मरोगी। कलमात मुकम्मल होने तक तुमने हरगिज दायरे से बाहर नहीं निकलना, चाहे कुछ भी हो जाए। परी बहुत डर रही थी।
لیکن محبت کے جنون نے اسے ہمت بھی دے رکھی تھی۔ اس نے بابا کی دعا لی اور ان سے اجازت لے کر واپس گھر آنے کی تیاری کی۔ راستے میں خود سے ہی باتیں کرتی ہوئی آ رہی تھی، پری ہائی یہ تو بہت ظالم کام سونپ دیا بابا جی نے، کیسے کروں گی اکیلی، کچھ ہو نہ جائے، مر ہی نہ جاؤں میں، جن سے کسی بھی حال میں مجھے بس چاہیے محبت اور جن دونوں ایک ساتھ، اور مجھے اب یہ کام کرنا ہی ہوگا۔ شاباش پری، تم کر سکتی ہو، اور واقعہ ہی تم کر سکتی ہو، اس محبت کو حاصل کرنا ہی ہے، اب ہر حال میں جان جائے تو جائے، اب ویسے بھی مرنا ہی ہے، کم سے کم محبت کی خاطر ہی جان جائے۔ پری گھر آ جاتی ہے اور سیدھا اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے، وہ اس بات کا کسی سے بھی ذکر نہیں کرتی، یہاں تک کہ اپنی خاص دوست سہیلی بجلی اور بانو کو بھی اس بارے میں کچھ نہیں بتاتی۔ پری اب بس رات کا انتظار کرتی ہے کہ کب رات ہو اور وہ چپکے سے قبرستان جائے اور اپنا کام شروع کرے، اور آخر کار انتظار کرتے کرتے رات کا وقت آ ہی جاتا ہے، سب گھر والے سوئے ہوئے ہوتے ہیں۔ پری چپکے سے گھر سے نکل کر گاؤں کے پاس ہی قبرستان پہنچ جاتی ہے، وہاں پری کو خاموشی اور قبروں کے علاوہ کوئی چیز نظر نہیں آتی، پری بہت ڈری ہوئی ہوتی ہے۔ پری ہمت کر کے گول دائرہ بناتی ہے اور اس میں بیٹھ جاتی ہے، اور بار بار وہ کلمات پڑھتی ہے جو بابا جی نے اس کو بتائے ہوئے تھے۔ کلمات پڑھتے پڑھتے ہی دائرے کے باہر جنات نازل ہونا شروع ہو جاتے ہیں، خوفناک آوازیں نکالتے ہیں تاکہ پری ڈر کر دائرے سے باہر نکل آئے۔ پری بہت زیادہ ڈر بھی جاتی ہے کیونکہ اس نے کبھی جنات نہیں دیکھے، لیکن اب اس کے سامنے بہت سارے جنات خوفناک صورتوں میں نازل ہو جاتے ہیں۔ پری بہت ڈر جاتی ہے کہ کہیں جن اندر نہ آ جائے، یہ دائرے میں مجھے مار نہ ڈالیں، کتنے گندے جنات ہیں یہ۔ جنات اچانک اس کے سامنے اس کی ماں کو لے آتے ہیں اور اس کی گردن مروڑنے لگتے ہیں۔ پری ڈر جاتی ہے، یہ کیا ہو گیا، امی یہاں کیسے آ گئی، یہ کیا کر رہے ہیں امی کے ساتھ؟ لیکن اچانک پری کو بابا جی کی بات یاد آ جاتی ہے، یہ سب جھوٹ ہے، مجھے بس تنگ کر رہے ہیں اور ڈرا رہے ہیں تاکہ میں دائرے سے باہر نکل سکوں، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ پری میں اب تو مکمل اور پہلے سے بھی زیادہ ہمت آ جاتی ہے۔ جنات بھی ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہیں اور سوچتے ہیں کتنی بہادر لڑکی ہے جو جسے ہم ڈرانے میں کامیاب نہیں ہو سکے، آخر اس لڑکی میں اتنی ہمت کہاں سے آئی؟ عجیب اور افسوس کی بات ہے ہمارے لیے کہ ہم ایک لڑکی کو نہ ڈرا سکے۔ آخر کار پری ایک گھنٹے میں اپنا چیلا مکمل کر لیتی ہے اور گھر واپس آ جاتی ہے۔ جنات اپنے سردار کے پاس گئے اور سارا ماجرا اپنے سردار کو بتایا۔ سردار خود پریشان ہو گئے، یہ کون سی لڑکی ہے جو جنات سے نہیں ڈری؟ آج تک زمین پر کسی بھی عورت نے یہ کام تو نہیں کیا، اور نہ ہی ایسی کوئی عورت پیدا ہوئی زمین پر جو جنات سے نہیں ڈری، اور یہ کیسا پاگل پن ہے جن سے سچی محبت کی تلاش میں یہ اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں کر رہی ہے۔ سردار نے جنات سے کہا، تم سب پھر سے جانا، کل دیکھتے اس دفعہ ڈرتی ہے یا نہیں، اور کامیاب ہو کر واپس لوٹنا، تم سب خالی ہاتھ مت آنا۔ اگلی رات آ گئی اور پری واپس قبرستان پہنچ گئی اور دائرہ لگا کر وہی کلمات اس رات کو بھی پڑھنا شروع کر دی۔ جنات واپس حاضر ہونے لگے اور اس کو دائرے سے باہر نکالنے کی کوشش میں لگ گئے، لیکن پری اب سب کچھ سمجھ چکی تھی، اب وہ بالکل بھی ڈرنے والی نہیں تھی، چاہے جنات کچھ بھی کر لیں، لیکن اب وہ پیچھے نہیں ہٹ سکتی تھی اور نہ ہی اس دائرے سے باہر آ سکتی تھی۔ جنات کبھی خوفناک آوازیں نکالتے، کبھی اس کے گھر والوں کے سامنے لا کر بری بری موت دیتے، کبھی جانوروں کی شکلیں اختیار کر لیتے، لیکن پری کو اب کوئی بھی فرق نہ پڑتا تھا۔ جنات نے اپنی تمام کوششیں کر لی لیکن ان سے کچھ نہ ہوا۔ اب وہ یہی منہ لے کر واپس اپنے سردار کے پاس چلے گئے اور کہا، سردار وہ لڑکی نہیں باز آ رہی اور نہ ہی اسے ہم سے ڈر لگتا ہے، وہ لڑکی بہت ہمت والی ہے، ہم نے تو اپنی پوری کوشش کر لی لیکن کچھ نہیں ہوا۔ سردار خود بہت حیران ہوا، آخر یہ کون ہے، اب اس دفعہ مجھے خود ہی جانا ہوگا۔ پری اب بہت ہی خوش رہنے لگی تھی، اسے امید تھی کہ اب وہ کامیاب ہو جائے گی اور اپنی محبت کو حاصل کر لے گی۔ اب اسے اس وقت کا انتظار تھا کب 50 دن پورے ہوں گے اور کب اس کی ملاقات جن سے ہو جائے گی اور وہ اس سے شادی کرے گی اور اس سے محبت کرے گی۔ بانو اور بجلی پری کے گھر آ گئی، پری کا حال چال پوچھنے لگی۔ پری نے آج بھی بہت خوشی سے دونوں کے لیے چائے تیار کی۔ بجلی اور بانو نے دیکھا پری بہت خوش ہے تو اس سے پوچھا، پری کیا ماجرا ہے، بہت خوش نظر آ رہی ہو؟ پری نے کہا، نہیں ویسے ہی خوش ہوں بس۔ بجلی بولی، نہیں کوئی تو بات ہے، بتاؤ نا کیا بات ہے، اتنی خوش کیوں ہو؟ پری سے بھی رہا نہ گیا، اس نے ساری بات بجلی اور بانو کو بتائی اور دونوں کی آنکھیں باہر آ گئی۔ پری کی بات سن کر بانو بولی، پری تم پاگل ہو گئی ہو جو یہ سب کر رہی ہو؟ پری کیا کر رہی ہوں، اپنی محبت کو حاصل کر رہی ہوں۔ بانو، پاگل لڑکی، ایسا نہیں ہوتا، انسان اور جن کبھی بھی ایک نہیں ہو سکتے، تم بہت غلط کر رہی ہو۔
बिजली बात को काटते हुए बोली, परी क्या बात है, तुम्हें लगता है कि इस तरह तुम अपनी मोहब्बत को हासिल कर लोगी? बानो बोली, ये बहुत गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए इसको। बिजली ने कहा, परी आज हम भी कब्रिस्तान तुम्हारे साथ चलेंगे। परी ने कहा, नहीं, तुम दोनों नहीं चल सकती, वहाँ बहुत खतरा है, वहाँ बस मुझे अकेली को जाना होता है और कोई नहीं जा सकता। बहरहाल बानो और बिजली अपने घर को चली गई और परी वापस कब्रिस्तान चली। रात को अपना काम करने लगी। 30 दिन गुजर गए। परी कब्रिस्तान जाती और चिल्ला करके वापस घर आ जाती। अब जिन्नात भी वहां नहीं आते थे। कामयाबी इसके बहुत ही करीब थी। परी को अब यकीन हो गया कि इससे इसकी मोहब्बत मिल जाएगी। एक रात परी कब्रिस्तान आ गई और दायरा लगाकर बैठी और अपना काम शुरू कर दिया। दूसरी तरफ बिजली बानो के घर गई और बानो से कहा, बानो चलो परी के पास चलते हैं, वो कब्रिस्तान में होगी और देखते हैं वो क्या करती है। बानो बोली, बिजली तुम पागल हो गई हो, नहीं नहीं मैं नहीं चल सकती तुम्हारे साथ वहाँ, मुझे जाना मुनासिब नहीं लग रहा, और परी ने भी हमसे कहा था कि हम लोग वहाँ नहीं जा सकते। बिजली ने जिद करके बानो को राजी कर लिया। अब वो भी परी के पास कब्रिस्तान पहुंच गई और देखा कि परी एक दायरा लगाकर कलमात पढ़ रही है। वो परी के पास आ गई। परी ने इनको देखा तो परी के कलमात रुक गए। इससे लगा ये जिन्नात ही है और इसकी सहेलियों की शक्ल इख्तियार कर ली है, लेकिन वो कलमात पढ़ती रही। तभी अचानक वहाँ जिन्नात भी अपने सरदार के साथ नाजिल हुए और जब वो सब अपनी अपनी असल शक्ल में बिजली और बानो के सामने आए तो दोनों के रोंगटे खड़े हो गए, सांस बंद हो गई। दोनों ने भागने की कोशिश की, लेकिन जिन्नात ने इनको काबू कर लिया। जिन्नात ने बिजली के जिस्म को तोड़ मरोड़ दिया और बिजली के जिस्म की तमाम हड्डियां टूट गई और इसको वहीं मौत आ गई। परी ने जब ये सब देखा तो इसे मालूम हुआ कि ये दोनों इसकी दोस्त हैं। परी बानो की मदद के लिए भागी और दायरे से बाहर निकल गई। तब तक बानो हवा में थी। परी ने आवाज़ दी, छोड़ दो बानो को, इसने तो कुछ नहीं किया। तमाम जिन्नात बहुत ही खौफनाक शक्लों में थे, जिनकी तरफ देखा भी नहीं जा रहा था। जिन्नात ने इसकी दोनों सहेलियों को मार दिया था, वो दोनों मर चुकी थी। जिन्नात का सरदार परी के सामने आया और बोला, तुम इंसान कितने बेवकूफ़ हो, इस हद तक गिर सकते हो। तुम इंसान जो अपने रब की कुदरत और फैसलों के खिलाफ चलती हो, तुमने ये सोच भी कैसे लिया कि इंसान और जिन एक हो सकते हैं। परी की आवाज़ तक नहीं निकल रही, वो खामोश हो चुकी थी। इसे अपनी सहेलियों की मौत का गम होने लग गया था। जिन्नात का सरदार बोला, तुम्हारी वजह से तुम्हारी दोनों सहेलियां मर गई, अब तुम्हारी बारी है, तुम्हें भी अब मरना होगा ताकि कोई इंसान दोबारा ये काम ना कर सके। जिन्नात और इंसान कभी भी एक नहीं हो सकते, ये अब तुमको बहुत महंगा पड़ेगा। जिन्नात का सरदार परी के पास आया और अपना हाथ परी के मुंह में डाल दिया और अंदर से परी की जुबान बाहर निकाल दी। परी को वहीं मौत आ गई। जिन्नात की मोहब्बत हासिल करने के चक्कर में खुद की जान भी गई और इसकी दोनों सहेलियां भी मर गई।